बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं असद। आज हम जो है कनाडा विज़िट वीज़ा के लिए जो है वो उसका पार्ट 2 हम स्टार्ट करते हैं। मैंने आपको पहले कुछ टिप्स बता चुका हूं जिनमें ये शामिल है। बिज़नेस रजिस्ट्रेशन के हवाले से मैंने आपको बताए थे, पासपोर्ट के हवाले से और इन्विटेशन लेटर के हवाले से। अब मैं प्रूफ ऑफ मीन्स, इसका चौथा वो कैटेगरी है, इसके बारे में मैं आपको बताऊँगा कि इसमें कौन कौन से चीज़ें फॉल करती हैं और जो डॉक्यूमेंट्स आपने लगाने हैं। अब हम चलते हैं इसकी तरफ, प्रूफ ऑफ मीन्स की तरफ। ये आ गया प्रूफ ऑफ मीन्स। अब प्रूफ ऑफ मीन्स में हमने क्या क्या चीज़ें लगानी है वो मैं आपको बताता हूँ। एक तो हम सबको पता है कि बैंक स्टेटमेंट लगानी है। तो बैंक स्टेटमेंट कितनी होनी चाहिए? कोई आपको बहुत ज़्यादा हैवी जो है वो बैंक स्टेटमेंट नहीं चाहिए। 15 से 20 लाख, 12 से 20 लाख, 12 जो है वो मिनिमम, 10 12 से 20 तक हो जाए तो वो चल जाती है, कोई इशू नहीं है। जो मेन चीज़ है उसके अंदर ट्रांजैक्शंस होनी चाहिए, इन आउट होना चाहिए। उसके बाद सैलरी स्लिप्स आप लगा सकते हैं। आप जॉब पर्सन हैं तो आप उसके अंदर अपनी सैलरी स्लिप्स लगा सकते हैं। उसके बाद बिज़नेस नोट पैड, यानी कि अगर आप बिज़नेस कर रहे हैं, आपको कंपनी चला रहे हैं, उसका आपके पास नोट पैड है तो वो नोट पैड के आप फर्स्ट पेज जो है उस पर लगा सकते हैं PDF फॉर्म में। उसके बाद अगर आप किसी टूर पे जाते हैं अपने कंट्री में, पाकिस्तान में फर्स्ट कहीं नॉर्थन एरिया में जाते हैं, वहाँ होटल्स में रहते हैं, वहाँ पे खाना हम खाते हैं मुख्तलिफ़ जगहों पे, तो उनके जो बिल होंगे, उनकी जो रिसिप्ट्स होगी, तो वो हम यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं PDF फॉर्म में। और ये बहुत आपको इस चीज़ में मदद देगी। और आप इसी अकाउंट से उसको अगर आप अपने मोबाइल ऐप से कर रहे हैं तो उसमें आपका रिकॉर्ड आ जाएगा। अगर पैसों से कर रहे हैं तो आपके पास रिसिप्ट्स होंगी और ये रिसिप्ट्स जो हैं वो आपके बहुत काम आएंगी। इस सूरत में आप इनको अपलोड कर सकते हैं, तो ये आप संभाल के रखें। और उसके बाद सेल एंड परचेज स्लिप, अगर आप कोई शॉपिंग करते हैं, आप कोई चीज़ ख़रीदते हैं, कोई हैवी फर्नीचर ख़रीदते हैं, कोई व्हीकल, कोई मोटरसाइकिल, कोई गाड़ी ख़रीदते हैं या कोई इलेक्ट्रॉनिक्स का सामान ख़रीदते हैं, तो उसकी रिसिप्ट जो होगी वो आप इस कैटेगरी के अंदर लगा सकते हैं। आप कोई सेल करते हैं, कोई चीज़, कोई कार सेल करते हैं या कोई और चीज़ सेल करते हैं, देयर आर प्लेंटी ऑफ थिंग जो आप सेल करना चाहते हैं, कर रहे हैं, कर चुके हैं, तो उसकी जो स्लिप होगी तो वो आप साथ लगा सकते हैं। इसी तरह जो आप ख़रीदेंगे, जो परचेज़ करेंगे, उसकी स्लिप्स आप लगा सकते हैं। तो ये स्लिप्स जो हैं, ये रिसिप्ट्स हैं, ये बहुत काम आ जाती हैं इन चीज़ों के दौरान और ये बहुत कम लोग जानते हैं। उसके बाद ये विजिटिंग स्पॉट टिकट्स, अगर आप मुख्तलिफ़ जगहों पे गए हैं, यानी आप कहीं अपने बच्चों के साथ या आप अकेले कहीं ज़ू में गए हैं या कहीं आप पार्क्स में गए हैं, सैर करने गए हैं या और कोई विजिटिंग स्पॉट्स आपने विज़िट किया, वहाँ पे ज़रा एंट्री का टिकट होता है हर जगह पे, आजकल एंट्री का टिकट है, तो वो टिकट्स की पिक्स ले सकते हैं। और दूसरी जो है ऐसे कोई भी टिकट्स जो आपने कोई थिएटर देखा है, कोई शो देखा है, उसका टिकट जो है वो आप यहाँ पे PDF फॉर्म में अपलोड कर सकते हैं। तो ये जो आपको मैंने 4-5 चीज़ें बताई हैं, बल्कि 6-7 हो चुकी हैं, तो ये बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है प्रूफ ऑफ मीन्स के अंदर। तो ये चीज़ें आपको विज़िट वीज़ा दिलवाने में कनाडा का बहुत ज़्यादा मददगार साबित हो सकती हैं। उसके बाद जी कैटेगरी आ गई है यहाँ पे फ़ोटो, डिजिटल फ़ोटो की। अब डिजिटल फ़ोटो कैसी होनी चाहिए? क्या है डिजिटल फ़ोटो? डिजिटल फ़ोटो सिंपल फॉर्म में एक आम ही पिक्चर होती है जो आपने सही कैमरा, जो HD कैमरा होता है उससे बनवानी होती है। जाके आपने फ़ोटो स्टूडियो जाना है, ये नहीं कि आप मोबाइल से सेल्फी बना के अपलोड करने की कोशिश करेंगे तो वो नहीं चलेगी। तो बेहतर ये है, इसकी डायमेंशंस होती हैं, प्रॉपर डायमेंशंस होती हैं, तो वो फ़ोटो स्टूडियो में जाएंगे, आप फोटोग्राफर भाई को कहेंगे भाई मैंने कनाडा का विज़िट वीज़ा अप्लाई करना है तो मुझे ये फ़ोटोग्राफ बना दो। अगर उसको वो अवेयर होगा, उसे पता होगा, तब तो वो बना देगा। अगर नहीं होगा तो आपने स्क्रीनशॉट बनाना है इसकी रिक्वायरमेंट्स का। वो रिक्वायरमेंट्स कहाँ से आपको मिलेंगी? वो यहाँ से मिलेंगी। ये रिक्वायरमेंट्स का अभी ओपन हो जाता है, ये इसकी रिक्वायरमेंट्स है। ये वाला चीज़ जो है ना, इसका आपने स्क्रीनशॉट ले लेना है। ये ऊपर जो आ रहा है, ये 5-6 लाइन लिखी हुई है ना, इसका आपने स्क्रीनशॉट लेके चले जाना है और तस्वीर बनवा लेनी है उससे। ठीक है जी। अगली कैटेगरी हमारे पास आ रही है पर्पज़ ऑफ ट्रैवल। अब पर्पज़ ऑफ ट्रैवल लाजमी यहाँ अपलोड करना है, इसके बगैर जो वीज़ा अप्लाई नहीं होगा। पर्पज़ ऑफ ट्रैवल में हमने क्या लिखना है, अगर अब इसमें देख लेते हैं, मैंने थोड़ा सा इसको करता हूँ। इसमें भी 4-5 चीज़ें मैंने लिखी हुई हैं जो कि बहुत काम आती हैं और जो मैंने जब वीज़ा अप्लाई किया हुआ है तो उसमें मैंने ये चीज़ें मेंशन की थी। अ लेटर
لیٹر ایکسپلیننگ یور پرپز آف ٹریول. ایک پیارا سا آپ نے لیٹر بنوا لینا جس میں آپ کا پرپز آف ٹریول ہو. مین جو آپ نے اپنے فارمز میں فل کیا ہوگا کہ آپ وہاں کیوں جانا چاہ رہے ہیں, صرف آپ وزٹ کرنا جا رہے ہیں, اپنے کسی فیملی ممبر یا اپنے کسی دوست کو ملنے جا رہے ہیں. تو موسٹلی لوگ جو ہوتے ہیں ان کے دوست یا گھر والے یا فیملی ممبر نہیں ہوتے, تو وہاں مین پرپز آپ کا وزٹ ہوتا ہے. تو اس میں آپ نے لیٹر بنانا ہے جس میں آپ بتائیں کہ جی میں فلانی جگہوں پہ وزٹ کرنا چاہ رہا ہوں. اس کے بارے میں ایک الگ ویڈیو انشاءاللہ بنا کے اپلوڈ ضرور کروں گا. اس کے علاوہ آپ ہوٹل بکنگ کریں گے جہاں پہ آپ نے جا کے اسٹے کرنا ہے, وہ یہاں پہ اپلوڈ کر سکتے ہیں. اور یہ بھی میں آپ کو بتاؤں گا کیسے فری ہوٹل بکنگ ہو جاتی ہے, کوئی پیسے خرچ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اس پہ بھی اسپاٹ ٹور, اگر آپ مختلف جگہوں پہ جا رہے ہیں نیٹ پہ آپ سرچ کر سکتے ہیں, تو اس کے ٹکٹ یہاں پہ اپلوڈ کر سکتے ہیں. کوشش کریں $8-10 کے ٹکٹ خرید لیں تو وہ یہاں پہ اپلوڈ کر دیں تو اس کا بڑا فائدہ ہو جائے گا. اس طرح ہسٹوریکل پلیسز کے کوئی ٹکٹ خرید لیں, کینیڈا کی جو مشہور ہسٹوریکل پلیسز ہیں تو وہ یہاں پہ اپلوڈ ہم کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ مختلف پارکس ہیں ان کے ٹور ٹکٹس کر سکتے ہیں. واکنگ ٹور ٹکٹس ہوتے ہیں, یہ بھی آپ خرید سکتے ہیں آن لائن $8-10 $15 دے کے. تو اس کا یہ فائدہ ہو جائے گا اس کو جو کینیڈا میں جو آفیسر ویزا بیٹھا ہوگا اس کو یہ محسوس فیل ہوگا کہ واقعی یار یہ بندہ جو ہے وہ جنون وزٹر ہے, تو وہ ہمارے ویزا لگنے کے چانس بڑھ جائیں گے. ٹھیک ہے جی. اس کے بعد ہم آ جاتے ہیں, یہ فارم ہے ایک فیملی فارم ہے. اس میں مختلف آپ کے گھر والوں کے بارے میں انفارمیشن مانگی گئی ہے. آپ کی وائف, اگر آپ کی وائف ہے تو, اگر آپ کے بچے ہیں ان کے بارے میں, آپ کے بہن بھائی ہیں ان کے بارے میں. تو یہ ایک فارم ہے, آسان سا فارم ہے. تو اس کے بارے میں کوشش کروں گا انشاءاللہ ایک ویڈیو بنا کے اپلوڈ کر دوں, لیکن وہ اتنی ضرورت نہیں ہو, مجھے امید ہے نہیں ہوگی. اس کے بعد پروف آف ریلیشن شپ ہے. اس میں کیا لکھنا ہے؟ پروف آف ریلیشن شپ, کس کا پروف آف ریلیشن شپ مانگ رہا ہے؟ جو بندہ ہمیں انوائٹ کرے گا, اگر بندہ ہم نے لکھا ہوا ہے پیچھے کہ ہمیں فلانے دوست نے مطلب کہ پیچھے ایک فارم گزرتا ہے, تو جیسے میں نے ویڈیو بھی اپلوڈ کی ہے, تو ہم کہتے ہیں جی ہم فیملی فرینڈ کو ملنے جا رہے ہیں اسپیشل, تو وہ پروف آف ریلیشن ایک انویٹیشن لیٹر آپ نے لگانا ہے. انویٹیشن لیٹر وہ لازمی مانگتا ہے. انویٹیشن لیٹر کے لیے آپ نے کیا کرنا ہے, انویٹیشن لیٹر آپ نے اگر آپ کو کوئی جاننے والا اس سے انویٹیشن لیٹر منگوا لینا ہے. کوشش کریں انویٹیشن لیٹر جو ہے وہ لازمی ہو, یہ بہت امپورٹنٹ پارٹ ہے. ٹھیک ہے جی. اس بندے کا جو وہاں سے بھیج رہا ہے اور اس کا فون نمبر, اس کا ایڈریس وغیرہ لکھا ہو. اس کے بعد جی نمبر 8 پہ آ گیا کلائنٹ انفارمیشن. اب یہ کلائنٹ انفارمیشن کیا ہے؟ یہ ایک ایڈیشنل قسم کا ڈاکومنٹ ہے. یہ کلائنٹ انفارمیشن آپ نے اپنے بارے میں اس کو بتانا ہے. آپ یہاں پہ اپنے CNIC, اپنے پیرنٹس کے, اپنے بہن بھائیوں کے CNIC وغیرہ اپلوڈ کر سکتے ہیں, اور اپنے بزنس کے حوالے سے, اپنی جاب کے حوالے سے اس کو کچھ ڈاکومنٹس لگا سکتے ہیں. اگر آپ اسٹوڈنٹ ہیں تو اپنے اسٹوڈنٹ کے ڈاکومنٹس لگا سکتے ہیں. یہ اس میں یہاں پہ PDF فارم میں اپلوڈ کر سکتے ہیں. تو یہی مین چیزیں ہیں جو ہمیں ریکوائر ہیں. یہ میں نے آپ کو ٹپس بتا دی ہیں مین, جو کینیڈا ویزا لینے میں ہمیں فائدہ مند ہوگا. آگے یہ آپشنل ڈاکومنٹ. جو میں نے کینیڈا ویزا اپلائی کیا تو تب میں نے یہ کینیڈا آپشنل ڈاکومنٹ اپلوڈ نہیں کیے تھے, لیکن آپ لوگ اگر کرنا چاہتے ہیں تو کر سکتے ہیں. یہ میرے دوست کا ہے, ان کا بھی نے اپلائی کیا تھا, تو ان کا یہاں ایک ہم نے ڈاکومنٹ لگایا تھا کلائنٹ انفارمیشن, یہ جو اوپر بھی آ رہی ہے اور نیچے بھی, تو یہ یہاں آپ وہی چیزیں لگا سکتے ہیں. اس کے علاوہ یہ ایک فارم ہے جو آپ کے بارے میں مختلف کویسچن وہ کر رہے ہیں, تو یہ فارم فل کر کے آپ یہاں پہ لگا سکتے ہیں. جب آپ یہ ہو جائے گا اس کے بعد اگلا پروسیجر یہ ہے کہ آپ نے فیس سبمٹ کرنی ہے, اور اس کے بعد آپ کا وزٹر ویزا اپلائی ہو جائے گا. تو یہ چیزیں جناب, یہ ساری چیزیں آپ ان کو رائٹ ڈاؤن کر سکتے ہیں یہاں سے لے کے. ٹھیک ہے جی. نمبر 1 سے لے کے آپ یہ چیزیں آپ رائٹ ڈاؤن کر سکتے ہیں, اور یہ بہت زیادہ آپ کو فائدہ مند انشاءاللہ ہوں گی. اس ویڈیو میں کو دیکھنے کے بعد, یہ 2 پارٹ 2 ہے, پارٹ 1 بھی آپ دیکھیں تو وہ آپ کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا. اور انشاءاللہ آپ کا کینیڈا کا وزٹر ویزا جو ہے آپ کو انشاءاللہ مل جائے گا, اگر آپ اسی طریقے کے ساتھ وزٹ ویزا اپنا اپلائی کریے گا. اگر کوئی کسی ایجنٹوں کے پاس جانے کی ضرورت نہیں ہے, لاکھوں روپے ضائع کرنے کی ضرورت نہیں ہے. تو دعاؤں میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم.